बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सी खबरें और बहुत से तबसरे ज़रा गौर से सुने, और इन खबरों को और तबसरों को जानने से पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार भी अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, चंद दिन रह गए, 8 फरवरी का इलेक्शन तीनों बड़ी पार्टियों के लिए दर्दसर बन गया। इमरान खान का ज़ोरदार थप्पड़ किसके मुंह पे लगा? जन्नाटेदार थप्पड़। ये क्या है? फिर अगली बात कि 6 फरवरी को नया, यानी 6 फरवरी जो है वो नया सितम ढाने जा रही है। ये क्या होगा? और क्या इमरान खान डेंजर जोन में दाखिल हो चुके हैं या होने वाले हैं? बर्दाश्त से सियासत वरना सबकी छुट्टी, ये सब कुछ क्या है? तो गुजारिश यही है कि पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए 8 फरवरी को अपना वोट डालें और अपनी पसंद के उम्मीदवार को डालें। जबर धौंस धांधली या किसी मुफाद में नहीं, ममलकत के मुफाद में और इज्तिमाई कौमी मुफाद में अपने वोट का इस्तेमाल ज़रूर करें। पहली रिक्वेस्ट तो ये आपसे। इसके बाद बाकी चीज़ों पे आता हूँ कि 8 फरवरी की जो रिपोर्टें आ रही हैं इलेक्शन की, वो यही है कि किसी को भी भारी अक्सरियत के इम्कानात नहीं, जबकि एक जो है वो मीडिया का तबका कह रहा है जनाब नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म तय हो गया, बन गया और सारे रास्ते उनके लिए क्लियर हैं। लेकिन डब आसान नहीं। कहने वाले कहते हैं कि अगर वो वज़ीर आज़म बने तो फिर कंप्रोमाइज़ वज़ीर आज़म होंगे, जो कि वो कभी भी नहीं बनेंगे। अगर कंप्रोमाइज़ वज़ीर आज़म बनेगा तो फिर शहबाज शरीफ बनेगा। तो ये बात भी चल रही है। फिर तीनों पार्टियों के लिए मुसीबत क्या है? मुसीबत यही है कि तीनों को अक्सरियत नहीं मिल रही। एक पार्टी दीवार के साथ लगी हुई है, आज़ाद उम्मीदवारान हैं, वो इलेक्शन जीतने के बाद में क्या सलूक करेंगे, उनमें से कितने वफादार हैं और कितने बेवफाई दिखाएंगे, ये भी एक मसला है। सब कुछ दर्द सर बना हुआ है। दोनों पार्टियाँ, बल्कि तीनों पार्टियाँ अपने अपने जो है दावे कर रही हैं और कौम से कह रही हैं कि उनको मुंतखब किया जाए। बल्कि जमात इस्लामी कह रही है कि जनाब अगर हक़ चाहिए तो फिर सिराजुल हक़ का हक़ बनता है, वोट जमात इस्लामी को दें, फिर देखें हम क्या इनकलाब लाते हैं। बहरहाल वो एक इनकलाबी तो जेल में है, जो इनकलाब लाते लाते, जो हकीकी आज़ादी ढूंढते ढूंढते खुद कैद हो गया, और वो अभी भी कह रहा है कि मेरी लड़ाई सिर्फ हकीकी आज़ादी की है और इंसाफ की है, बल्कि सब के लिए आज़ादी की है और जमहूरियत की है। तो मैं उसूलों पर लड़ाई लड़ रहा हूँ और मैं पीछे नहीं हटूँगा। मैं किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, ना डील करूँगा, ना मुझे डील चाहिए। बहरहाल 2-3 जो बड़े नामवर साफ़ी हैं, रऊफ़ रास्ता साहब कह रहे हैं कि भाई सज़ाएँ क्यों हुई? तो सज़ाएँ इसलिए हुई कि उन्होंने मुख्तलिफ लोगों की बातें नहीं मानी। जब वज़ीर आज़म थे तो इमरान खान साहब ने जो कुछ उनको दफ्तर ख़ारजा ने समझाया नहीं माने, जो दोस्तों ने बताया नहीं माने, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने समझाया वो नहीं माने। तो रऊफ़ रास्ता साहब यही कह रहे हैं कि चूँकि उनकी ज़िद थी और सियासत में बर्दाश्त और रवादारी होती है, तो उनका मुजाहरा नहीं किया। अब भी अगर इन्हें ना किया तो फिर गड़बड़ होगा। फिर दूसरी तरफ जावेद चौधरी साहब, वो भी बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं, बड़े कालम निगार हैं, लेकिन मैं उनको ड्यूटीफुल जर्नलिस्ट कहता हूँ। यानी वो बाद में आके शामिल हुए हैं और अब तो बड़ा टाइम हो गया उनका भी। बहरहाल अब तो हर कोई जो है वो सीनियर जर्नलिस्ट है, तो उनको सीनियर जर्नलिस्ट कहें, जो भी कहें, तबसरा निगार कहें। उनका एक दावा यही है कि तीनों पार्टी के लिए मुसीबत है, इम्तिहान है 8 फरवरी, और अगर इन्हीं ने रवादारी और बर्दाश्त के साथ सियासत ना खेली, कुछ चालाकी करने की कोशिश की, तो फिर सब्ज़ी मंजी पिछले अंदर कोई ऐसा काम बनेगा कि मामलाती गड़बड़ हो जाएंगे और फिर मामला जो है वो कहीं और चला जाएगा, यानी सबकी छुट्टी के चांसेस बन जाएंगे। लिहाजा तमाम सियासतदानों को होश से काम लेना चाहिए। जोश दिखाने की कोशिश की तो फिर जोश वाले निगरानी कर रहे हैं, अगर जोश दिखाया तो आप सबके होश उड़ जाएंगे। अब वो थप्पड़ की बात करते हैं कि वो थप्पड़ क्या है। थप्पड़ ये है कि वो कहते हैं ना कि जो बाद में याद आए थप्पड़, वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। तो इसी किस्म के एक इमरान खान साहब ने इस फैसले के जो 3 फैसले आए, 3 सज़ाएँ हुई, तो उसके बाद उन्हें एक फैसले आवाज़ दी है मीडिया से बात करते हुए कि मेरे रिश्तेदार, मेरे अजीज़ों का, मेरे पार्टी के रहनुमा
بہت جلد ایک پریس کانفرنس کریں گے، اور وہ جو جیولری سیٹ کی بات کر رہے تھے نا، جو اربوں روپے کی، اس کو پیش کریں گے۔ حالانکہ وہ فیصلے میں بھی جیسا آپ نے لکھا کہ اگر وہ جیولری سیٹ جمع کرا دیتے تو بات کچھ اور ہو جاتی، یعنی اپنی رقم واپس لے لیتے، وہ 90 لاکھ تھی، 90 کروڑ تھی، جو بھی تھی واپس لے لیتے، مانگ لیتے ڈیمانڈ، لیکن وہ نہیں کیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں یہ، تو اس زوردار تھپڑ کو کہہ رہے ہیں لوگ جو پی ٹی آئی کے حامی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ عدالت کے منہ پہ تھپڑ ہے، اور جو ان کے مخالف ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب وقت گزرنے کے بعد جو تھپڑ ہو وہ اپنے منہ پہ پڑتا ہے۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے یہ تھپڑ زوردار کس کے منہ پہ پڑا، میں کوئی کچھ نہیں کہتا، میں نے آپ کو دونوں چیزیں بتا دی ہیں۔ اب 6 فروری جو نیا ستم ڈھانے جا رہا ہے وہ کیا ہے؟ پنجاب گورنمنٹ نے بھی ایک رپورٹ دی وفاق کو کہ جو 9 مئی کا واقعہ تھا وہ اچانک نہیں تھا، اس کی پلاننگ کی گئی تھی، باقاعدہ شواہد موجود ہیں، اور انہوں نے ایک رپورٹ پیش کر دی۔ اب تازہ ترین یہ کہ سندھ گورنمنٹ بھی ایک رپورٹ پیش کر رہی ہے، اور کے پی کے بھی ایک رپورٹ پیش کر رہی ہے، تینوں رپورٹوں کابینہ میں دیکھی جائیں گی، اور ہو سکتا ہے اسی نگران حکومت کے دور میں ہی اس پہ کچھ بات سامنے آ جائے۔ یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان ڈینجر زون میں آ گئے، اس لیے کہ وہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس کی پلاننگ کی گئی اور قیادت نے پلاننگ کی گئی، کیونکہ پنجاب نے جو رپورٹ دی ہے اس میں یہی ہے کہ مقامی قائدین بھی شامل ہیں، یعنی لاہور کے یا صوبائی سمجھ لیں، اور دوسرے جو مرکزی ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور سب نے مل کے پلاننگ کی۔ اور پھر آپ کو پتا کچھ وعدہ ماف گواہ یعنی سلطانی گواہ آ چکے ہیں استداد دہشت گردی کی عدالت میں، اور 6 مئی سے یہ ٹرائل شروع ہونے والا ہے۔ تو اب پھر نیا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ اسی رپورٹ کی موجودگی میں فرد جرم عائد ہو جائے، اور پھر آگے ٹرائل شروع ہو جائے۔ تو ایک نیا ڈینجر زون میں عمران خان آ چکے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ یہ کام اسی سے چل گیا اور تیزی سے چل گیا تو پھر یہ جو سزائیں ہوئی ہیں نا 10 سال 14 سال 7 سال یہ پیچھے رہ جائیں گے۔ یہ بڑا ہے کیونکہ اس میں تو بغاوت کی بات ہو رہی ہے نا، قومی تنصیبات، حساس ادارے، فوج سے لڑائی یعنی ریاست سے لڑائی، اور کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں نا کہ اوپر اللہ ہے، اللہ سے لڑائی رکھنے والا اور نیچے ریاست سے لڑائی رکھنے والا کبھی سکھی نہیں رہ سکتا۔ تو اب وہ عمران خان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ جناب سکھ اور دکھ کا ایک ہی علاج ہے کہ جناب 2028 تک چپ کر در وٹ جا، اور آنے والے وقت کا انتظار کریں، نئی صف بندی کریں، نئی بات چیت کریں، پھر سے کریں، اپنی مشکلات سے نجات حاصل کریں، مقدمات کا سامنا کریں، اس کا جب ازالہ ہو جائے پھر کھل کے سامنے آؤ، تو پھر تو کھیڑو پاجی، کوئی ڈینجر زون سب نکل چکا ہو، ساری چیزیں ہو گئی ہو، تینوں پارٹیوں کی پوزیشن سامنے آ چکی ہو، اس کے بعد نہیں کرے۔ لیکن لگتا نہیں کہ عمران خان کچھ ایسا کرنے کی تیاری میں ہے، وہ تو کہتے جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے، اسی وقت ہونا ہے، بلکہ ان کو امیدیں وابستہ ہیں۔ بلکہ ایک سروے آ گیا، میرے دوست ہیں خالد منظور صاحب، انہوں نے ایک سروے مجھے سینڈ کیا کہ جناب سروے نیا ترین آیا کہ 120 سیٹیں پی ٹی آئی کی، حسندہ دل کرتا ہے کہ بھائی سارے آزاد نے اور علی نجی وفاداری تو بھی شک ہے۔ حالانکہ عمران خان صاحب تو پہلے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بھی ان کی پارٹی بھی ان کے لیڈر بھی حلف لیتے رہے، لیکن ان میں سے بہت سے دوڑنے ہیں، یہ سب کو پتہ ہے کہ حالات اور جبر اور جو ہوتا ہے وہ بہت سے فیصلے بدلوا دیتا ہے، اور سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔ تو انہوں نے کہا جناب پہلے نمبر پہ جناب پی ٹی آئی 120، 56 سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی، اور 56 سے کم تیسرے نمبر پہ وہ نون لیگ کو رکھ رہے ہیں۔ تو اس پہ صرف ہنسا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال ہنسنا بھی اچھی بات نہیں، کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، رائے کو تھوڑا سا تحمل سے رکھیں۔ 8 فروری کون سا دور ہے، ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔